बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कल असम्बली का ज्वाइंट सेशन है, सदर मुमलिकत खिताब करें। इस्लामाबाद की सिक्योरिटी वैसी गैर मामूली होनी है, लेकिन 245 ना भी लगे हुए हो तो वैसे भी फौज के स्पुर्द सारी सिक्योरिटी, क्योंकि असम्बली के फ्लोर पे ना सिर्फ वजीर आजम होंगे, सदर मुमलिकत होंगे, पाकिस्तान की जिसे कहते हैं ना पूरी रियासत के तमाम सतून मौजूद होंगे, जिसमें आर्मी चीफ होंगे, ज्वाइंट चीफ होंगे, तमाम सर्विसेज चीफ इसके अंदर मौजूद होंगे। इसके अलावा गैर मुल्की सफारतकार हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, ये तमाम उस असम्बली पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन उसके अंदर मौजूद होंगे। सिक्योरिटी के तो अलग इंतजाम है, लेकिन इस मौके का भरपूर तरीके से फायदा अपोजिशन ने भी उठाना है। आमतौर पर किसी न किसी मुल्क का सरबराह आकर इस सेशन को के अंदर खिताब भी करता है साथ। और वैसे हम कल आसिफ अली जरदारी साहब 1 साल से कम अरसे में दूसरी बार खिताब करने जा रहे हैं, जिसमें इस पूरे साल के अंदर जो हुकूमत की कारकर्दगी और सिस्टम की जो कारकर्दगी उस पर रोशनी डालेंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक साहब और वो अपना वो जितना भी अपोजिशन इत्तेहाद है ना, उन्होंने एक सर्टन तौर पर रेजिस्टेंस का और एक एहतजाज का, वो क्या एहतजाज होगा जो जॉइंट चीफ के सामने होगा, जो आर्मी चीफ के सामने होगा, जो सर्विसेज चीफ के सामने होगा, उस एहतजाज को इसमें करना है। ज़ाहिर बात है, ज़ख्मी वो ऑलरेडी बड़े हैं, उनको बुनियादी इंसानी हकूक़ ही मैसर नहीं, उनको जलसे करने की इजाज़त नहीं, उनको अपने लीडर से मीटिंग करने की इजाज़त नहीं, यही नहीं जनाब, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में उनको मखसूस नशस्तें नहीं मिल रही। तो जब सालाना कारकर्दगी में तो ये कारकर्दगियाँ नहीं आनी, तो ये तमाम कारकर्दगियाँ आनी है ना, वो ब्रूड मेजोरिटी वाली 26 में आनी, तरमीम नहीं आनी, तो सब कुछ आना। तो ये बेहतरीन मौका होता है कि उस पर सब नजरें होती, क्या कर लेंगे, कितना कर लेंगे। पीटीवी से तो रोक सकते ना, वो नशरियात के अंदर वो तमाम चीज़ें पर अपना अपना इन्होंने किरदार अदा करना है। और उस पर सोने पे सुहागा ये होगा कि मौलाना फजल रहमान इस इजलास में खसूसी शिरकत के लिए सऊदी अरब से आ गए, उनका उम्रा कंप्लीट हो गया। और आज अभी तो वो सीधा अकोड़ा खटक गए ना, मदरसा कानिया में मौलाना हामिदुल हक साहब की शहादत के ऊपर फातिहा ख्वानी उनके साहबजादे से करने, और फिर उन्होंने कहा कि किसी तौर पर भी ये दहशतगर्दी काबिल कबूल नहीं है, लहर है, वह है, जो कुछ भी वो सब कुछ कर रहे थे। लेकिन असद कैसर से उनकी मुलाकात है, और आज असद कैसर साहब ने इमरान खान साहब का वो पैगाम जो सलमान अकरम राजा के जरिए मौलाना साहब को पहुंचाना, लेकिन सलमान अकरम राजा को बैड टेस्ट हो गया, जिसमें सलमान अकरम राजा ने कहा कि किसी पर एहसान नहीं है, चाहे JUIF हो या कोई और जमात हो, वो पाकिस्तान के लिए इस अपोजिशन इत्तेहाद के अंदर शामिल हो रहे हैं। ये किसी जमात के ऊपर या PTA के ऊपर एहतजाज नहीं है जिस पे रिएक्ट किया गया कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ से। तो लेकिन बहरहाल तो ज़ाहिर एक पॉलिटिकल चेहरा है सलमान अकरम राजा, उस समय तो पॉलिटिकल तजुर्बाकार नहीं है। तो आज असद कैसर साहब की आज मुलाकात है, और कल असद कैसर साहब की बेसिकली ख्वाहिश होगी कि कल असम्बली के फ्लोर पर ना अपोजिशन के प्लेटफॉर्म से मौलाना फजल रहमान साहब जो है अपोजिशन इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। बहरहाल वो तमाम चीज़ें उधर होंगी, वो तो है, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें बड़ी अहम पेशरफ्त हो गई। मैंने कहा मैं आपको इससे मुतालिक बता दूं। मौलाना फजल रहमान साहब उम्रे की सादत करके वापस पहुंचे जी, और JUI के कारकुन अजीज़ो कारिम ने उनका इस्तकबाल किया जी। और इसके अलावा पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास में सदर मुमलिकत के खिताब के दौरान JUI के एहतजाज में शरीक करना चाहती है, इसलिए आज ये मुलाकात होगी। लेकिन ज़रा दूसरी चीज़ें कुछ हुई हैं। असद कैसर साहब ये बता रहे हैं, क्योंकि अपोजिशन इत्तेहाद में अख्तर मेंगल साहब भी शामिल हैं। वो कहते हैं अख्तर मेंगल से मेरी बात हुई और उन्होंने मुझे बताया कि बलूचिस्तान में उनके अपने हल्के के थाने में 1300 वर्कर्स के खिलाफ पर्चे काटे गए हैं। 1300। और ये कितनी बड़ी बेवकूफ़ी है, बलूचिस्तान जैसे जख्मी सूबे के अंदर 1300 पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर FIR दर्ज की। इनका ताल्लुक PTI से नहीं है। मेंगल साहब कहते हैं मेरी सियासी जमात से है। ठीक है जी। वो कहते हैं 1300 वर्कर के खिलाफ पर्चे काटे गए हैं। अख्तर मेंगल साहब ने बताया कि BNP मेंगल के बहुत सारे वर्कर्स और रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया है। BNP मेंगल के नायब सदर को गिरफ्तार कर लिया गया है, और उनके खिलाफ तमाम इकदाम की हम मजम्मत करते हैं। अख्तर मेंगल ने वाजे किया कि वो जल्द अज जल्द इस्लामाबाद आ रहे हैं, मुफ्त में हमन ओमान की सूरत हाल और खैबर पख्तूनख्वा समेत बलोचिस्तान पर बात करेंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मैं और अख्तर मेंगल ये समझते हैं कि समझ नहीं आ रही रियासत इस वक्त क्या सोच रही है। हुकूमत का इस वक्त इंतहाई नामुनासिब गैर संजीदा ये रवैया है। हुकूमती रवैया मुल्क दुश्मनी पर मबनी नज़र आ रहा है। बलूचिस्तान के कुछ इश्यूज़ हैं तो आप उनसे बातचीत करें। ऐसे पर्चे करना, गिरफ्तारियां करवाना इंतहाई काबिल मजम्मत है। मजीद मैंने बोला कि सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के सेशन से एक दिन पहले ये सारी बातें सामने आ रही हैं। PNP लीडरशिप और वर्कर्स पर मुकदमे काबिल मजम्मत है। अगर अब भी आवाज़ न उठाई तो पाकिस्तान मुश्किल से दो चार हो सकता है। मुल्क में अमन होना चाहिए, इसकी जिम्मेदारी है, और ये फॉर्म 47 की हुकूमत और इनके पास हुकूमत का कोई इखलाकी जवाज़ नहीं है। मौजूदा हुकूमत मुल्क दुश्मनी पर मबनी इकदाम कर रही है, बेरोज़गारी और मायूसी बढ़ी है। अपोजिशन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की मीटिंग बुला रहे हैं।
جناب اس موقع پر جب یہ اجلاس ہو رہا ہے، میں نے سیکورٹی اپنی جگہ پہ بتا دیا، اپوزیشن کا وہ بتا دیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کی موجودگی بتائی، یہ کسی اور طرف کی غمازی کر رہی ہے جی۔ اچھا، اس کے ساتھ میں دوسری خبر بھی آپ کے ساتھ اٹیچ کرنی تھی، وہ یہ تھی کہ امریکہ کی طرف سے ایڈوائزری جاری کی گئی ہے، سفری ایڈوائزری جاری کی ہے ان پاکستانیوں کے لیے جن کے پاس دو ڈیول نیشنلٹی ہے، یعنی وہ امریکی نیشنل بھی ہیں اور پاکستانی نیشنل بھی ہیں۔ انہیں کہا جن کے پاس یعنی دو ہی شہریت ہے، تو انہیں خبردار کیا کہ آپ نے پاکستان میں کسی احتجاج میں شرکت نہیں کرنی۔ کیوں؟ اس کی وجہ انہوں نے بتائی کہ اگر آپ احتجاج کے دوران گرفتار ہو گئے تو ڈیفینیٹلی پھر پینگا سفارت خانہ میں آنا پڑنا ہے، تو ہم نہیں آ سکتے سامنے، کیونکہ ہم امریکی سفارت خانہ آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا اس طریقے سے۔ تو پاکستان کا قانون جو ہے اس وقت جو قانون ہے بنیادی انسانی حقوق کے منافی ہے، یہاں احتجاج کو سپورٹ نہیں کیا جاتا، احتجاج کو کرنے والے کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو یہاں یعنی وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہاں چین اور سعودی عرب کی طرز کا اس وقت طرز حکمرانی موجود ہے، جہاں احتجاج ہے نہ کوئی کر سکتا ہے نہ کوئی نظر آتا ہے، اس لیے ممانعت ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ احتجاج نہ کریں، تو اس لیے آپ شامل نہ ہوں کیونکہ ہم آپ کو اس طریقے سے پروٹیکٹ نہیں کر سکتے۔ اچھا، ویسے ہم یہ سمجھ رہے تھے بنیادی انسانی حقوق کے خطوط پر پوری دنیا کی رپورٹ سامنے آ گئی، یورپی یونین آ گیا، امریکہ کی کانگریس کی رپورٹ آ گئی، ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید بنیادی انسانی حقوق پر پاکستان کی حکومت کو کہے گا امریکہ کہ بھائی خدا کا واسطہ جمہوری ملک بنے، ہم جمہوری اقدار کی حفاظت کرنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں چیزوں کو فالو کرتے ہیں، لیکن یہاں معاملہ بالکل الٹا ہو گیا۔ انہیں حکومت پاکستان کو کہنے کی بجائے انہوں نے اپنے شہریوں کو کہہ دیا کہ بھائی آپ نے کسی احتجاج میں شامل نہیں ہونا، ہم یہ سمجھ رہے تھے۔ تو یعنی یا تو وہ بے بس ہے یا کچھ اور ہے، لیکن بہرحال اصل چیزیں ہماری 12 مارچ کو کھلنی ہیں، جس میں پاکستانیوں کے ویزے کے اوپر پابندی کے حوالے سے بہت خبریں ہیں، کیونکہ اس کو رائٹرز غیر ملکی جریدے اور اسپیشلی یورپ کے جتنے ہیں، جس میں BBC تک شامل ہے، وہ اس بات کو کوٹ کر رہے ہیں کہ امریکہ سفری پابندیاں پاکستانیوں پر لگانے جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں ادھر کیا صورتحال ہوتی ہے۔ ہاں، ادھر سوشل میڈیا پر بڑے زبردست طریقے سے اس کو پروجیکٹ کیا جا رہا ہو، پروجیکٹ بھی وہ والے ہلکے کر رہے ہیں جو بیسکلی آپ کہہ لیں کہ نون لیگ میں حق میں یا پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں۔ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے مبینہ گفتگو کرتے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران ریاض خان صاحب ہے نا سارے پول چھول کھل گئے ہیں، اور ان کو کل پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے نا ان کی جھڑپ ہوئی ہے، وہ کوئی سپر اسٹور پہ شاپنگ کر رہے تھے اور پاکستانی نوجوانوں نے ان کو گھیر لیا اور مبینہ طور پر نعرے بھی لگائے ہیں اور غدار غدار کے نعرے لگائے ہیں۔ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو سپورٹ والا ہلکے کر رہے ہیں، اور پاکستان سے بھاگ کر آنے کے ان کو تانے بھی دیے گئے ہیں، پھر وہ ریسٹورنٹ گئے وہاں بھی نوجوان پہنچے ہیں۔ ویسے حد ہو گئی یار، حد ہو گئی۔ یہ کہہ کہ کوئی ختم ہو گیا، وہ ختم تھوڑی ہوتا سر، ایسے تھوڑی ہے۔ عمران ریاض خان کا کیس ان کیسز میں نہیں شامل جس کو آپ شامل کر رہے ہیں۔ چاہے اس کہ میرے بہت سے سوالات ہیں عمران ریاض خان صاحب کے جانے کے حوالے سے، کن حالات کے اندر کس طرح زندگی جو انہوں نے بتایا تو ممکن نہیں تھا وہ پاکستان کے اندر رہ سکتے۔ سب سے پہلے زندگی جان ہونی چاہیے۔ ہاں، شہادت کے وہ دوسرے پیرائے ہیں، مگر شہادت کے لیے بھی تو ایک ماحول ہونا بہت زیادہ ضروری ہے نا۔ یا جو شہید نہیں ہے اس کو شہید کہتے ہیں، جو شہید ہے اسے کہتے ہیں مارا گیا، تو یہ بڑا معاملہ ہے۔ تو بہرحال اس طریقے سے کہا جا رہا ہے کہ لو جی نہیں ہے بھائی، جا کے اس کی ویورشپ دیکھیں، اس کا لوگوں کو سننا دیکھیں، اس کے اندر سے جو حب الوطنی کا جذبہ اس کی گفتگو لہجے میں وہ دیکھیں، پھر پتہ چلے گا۔ یہ خبریں شبریں پھیلانے سے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا اور ویو ایشو آ جاتے ہیں، اور یہ نہیں بھائی جان ایسا ایک کام کر لیتے ہیں، اپنی مرضی کا نا کوئی نون لیگ سپورٹر یا اسٹیبلشمنٹ کا سپورٹر لا کے کھڑا کر دیں چوراہے پہ، اور عمران ریاض صاحب کو بھی کر دیں، آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کس کی کیا عزت ہے کیا ہے نہیں۔ سر، دنیا بہادر کو پسند کرتی ہے اور عمران ریاض ایک بہادر آدمی، ایک بہادر آدمی، ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں میں ہر لحاظ سے۔ میرے بھائی ہیں، میرے دوستوں کی طرح دوست ہیں، بہت اچھے دوست ہیں، بہت سی چیزوں سے کمی بیشی اختلاف ہوتا ہے، لیکن نہیں سر، اس نے کہیں نہ کہیں وہ کہتا ہے نا عزتوں کے وزن اٹھا کے رکھے ہوئے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ آپ کا خیال ہے؟ مجھے فیڈ بیک میں آگاہ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔